अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम रकमल सिद्दीक है। दोस्तों, बहुत अरसा पहले मैंने एक वेबसाइट थी स्केल एआई, उसके मुतल्लिक बताया था कि ये एक स्कैम है। तो कुछ लोगों ने नीचे कमेंट किए कि नहीं यार, आप तो झूठ बोल रहे हैं, आप फजूल की बातें कर रहे हैं, ऐसा इसमें कुछ भी नहीं है, इनके तो ऑफिस बन चुके हैं। फिर मैं एक मेरे पास एक नंबर था, उस पर मैंने उन्होंने मुझे खुद ही कांटेक्ट किया। अब इनका नेटवर्क इस कदर ये फैल चुका है कि ये खुद आप लोगों के साथ कांटेक्ट कर रहे हैं कि आप हमारी टीम का हिस्सा बने, इसमें बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। तो मैंने वहाँ पे उस वीडियो में बहुत सारी मिसालें भी दी थी, जैसा कि जहाँ पे बहुत ही आसानी से पैसा आ रहा होता है। एक तो वो हराम का होता है और उसमें कोई ना कोई धोखाधड़ी होती है। उसमें मैंने बताया था कि ये एक सिंपल सी बात है, पॉन्जी स्कैम है। पॉन्जी स्कैम में क्या होता है कि शुरू शुरू के जो बंदे होते हैं ना, उनको फायदा दिया जाता है। एक मजबूत तगड़ा जो होता है नेटवर्क जोड़ा जाता है। जब वो नेटवर्क जुड़ जाता है, उस नेटवर्क के तहत न जाने आगे कितने ही ऐसे लोग हैं जो कि उस नेटवर्क का हिस्सा बनते हैं। अब उन लोगों के लिए तो वो एक नया नया प्लेटफॉर्म होता है, जाहिर सी बात है, उनको तो बेनिफिट मिलना होता है। लेकिन वो जो पुराने बंदे होते हैं वो उनके माल से माला माल हो जाते हैं। जैसा कि ये है कि मिसाल के तौर पर एक बंदा है ना, उसने एक एक नेटवर्क खड़ा कर लिया है, जाहिर सी बात है। तो उसके नीचे बहुत सारे बंदे आ जाते हैं। जब नए नए बंदे उसमें शमूलियत इख्तियार करते हैं ना, तो फिर उनके लिए एक तो एक टास्क होता है कि आगे और बंदे जो हैं होते हैं उनको भी ज्वाइन करवाना होता है। जब वो बंदे अपना पैसा लगाते हैं, वो एक बंदा पैसा नहीं लगा रहा होता। अब मिसाल के तौर पर 1000 बंदे जब तीन तीन बंदों को आगे इनवाइट करेंगे, तो खुद ही अंदाजा लगाइए कि एक हफ्ते में उनका नेटवर्क किस कदर आगे वसी व अरीज होगा। तो इनके पास एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट होती है, जो कि ये वेबसाइट डेवलपर होते हैं ना, उनके पास कोई लाखों में अमाउंट नहीं होती, उनके पास करोड़ों में अमाउंट होती है। क्योंकि जाहिर सी बात है, जो पहले बंदे इसमें ऐड होते हैं ना, उन्होंने उनको फायदा देना होता है। तभी तो वो जाके एतमाद बढ़ता है उनका, और फिर वो मजीद बंदों को उसमें शामिल करते हैं। फिर वो जब हज़ारों की तादाद में, बल्कि हज़ार क्या लाखों की तादाद में जब वो बंदे उसमें इंटर हो जाते हैं, फिर इनका ये जो टास्क होता है वो लाखों की वो जो बंदे होते हैं वो इन्वेस्ट इसमें करते हैं। तो वो क्या होता है, वो नेटवर्क भाग जाता है, क्योंकि उनके पास बहुत ही ज़्यादा पैसा इकट्ठा हो जाता है। इतनी बड़ी एक कसीर तादाद जब उसमें इन्वेस्टमेंट करती है, तो उनके पास अरबों में वो पैसा आ जाता है। जब अरबों में उनके पास पैसा जमा होता है, तो फिर क्या होता है, वो एक स्कैम जो करने वाले होते हैं, वो एक टीम जो होती है वो भाग जाते हैं। और ये जो ऑफिस दिखा रहे हैं ना आपको, ये मतलब दिखा रहे होते हैं आजकल के, ये जो देखिए इनके 3 ऑफिस खड़े हो गए हैं, 3 ऑफिस हैं। देखिए मेन बंदा जो है ना, इनको वो तो कहे ना कि वो उसको सामने कीजिए कि ये बंदा है, ये डेवलपर है, या फिर कोई गारंटी तो दे। जब इनसे ये कहा जाता है ना कि आप गारंटी दें, तो फिर ये आगे से मुंह बना लेते हैं कि नहीं जी, गारंटी किस बात की, गारंटी तो इंसान की भी नहीं है, वो कब चाहे टपक जाए। इस तरह की आगे बात करना शुरू कर देते हैं। तो बेसिकली बात ये है कि ये एक स्कैम है, पॉन्जी स्कैम है। पॉन्जी स्कैम में यही होता है कि शुरू वाले जो बंदे होते हैं ना, उनको फायदा दिया जाता है, और वो भी उन फायदा कोई नहीं, वो मतलब ना लालच में बैठे होते हैं, क्योंकि उनको तो अपने पैसे डबल होते हुए दिखाई दे रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर वो देख रहे होते हैं कि यार हमने, बाय द वे एक मैं मिसाल दे रहा हूँ, उन्होंने 1 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट की है, तो दूसरे महीने वो 2 लाख हो जाएगा। फिर वो सोचते हैं कि यार तीसरे महीने बस एक महीना ही तो और वेट करना है, 4 लाख हो जाएगा। फिर वो जब 4 लाख उनकी अमाउंट होती है, फिर वो सोचते हैं कि यार क्यों ना हम एक महीना और वेट कर लें, 4 से ये 8 लाख हो जाएगा। फिर वो 8 लाख पे जाते हैं, निकलवा नहीं रहे होते, वो बस लालच में होते हैं कि यार ये पैसा इकट्ठा करके ही हम निकलवा लेंगे। लेकिन जब वो 8 लाख पे होते हैं, वो 16 लाख पे जाते हैं। इसी तरह लालच बढ़ जाता है ना, इंसान की फितरत है, इंसान का पेट तो मिट्टी ही भर सकती है। हदीस कुदसी है कि इब्ने आदम का जो ये जो पेट है ना, अगर इसको एक सोने, हदीस कुदसी है जिसका मफहूम है कि अगर इब्ने आदम को सोने और चांदी की एक वादी दी जाए, तो वो दूसरी की ख्वाहिश करेगा। और इंसान का जो पेट है वो मिट्टी ही भर सकती है, तो इंसान का पेट नहीं भरता। वो क्या होता है, 8 लाख को वो डबल करने के चक्कर में फिर एक महीना और वेट करता है, फिर वो 16 लाख हो जाते हैं। मतलब वो पैसे निकलवा नहीं रहे होते। जो वेबसाइट डेवलपर होते हैं उनके पास तो पैसा सारे का सारा जमा ही होता है ना, उनका भी कौन सा उखड़ रहा है कुछ। तो प्रॉब्लम ये होती है कि एक नया नेटवर्क, जो नए नए लोग हैं, बेशुमार लोग हैं, वो उसमें बहुत ही ज्यादा पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं। जब वो उनके पास इन्वेस्ट करते हैं, तो फिर उनके पास पैसा बहुत ही ज्यादा खुला और वसी हो जाता है। अब प्रॉब्लम ये कब बनती है, कब ये वेबसाइटें भागती हैं, उसका एक ये खास वक्त होता है। खास वक्त क्या होता है कि ये जो पुराने इन्वेस्टर है ना, बाय द वे, जब एक, जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ कि एक 8 लाख जिसके पास पड़ा है, वो यही सोचेगा कि यार एक महीना ही तो वेट करना है, मेरी अमाउंट तो डबल हो जाएगी। 8 लाख वाला जब 16 लाख की रेंज में पहुंचेगा,
اب وہ اس کے 32 لاکھ ہو جاتے ہیں، وہ اچانک سوچتا ہے، وہ کہتا ہے یار میں کیوں نہ پیسے اب نکلوا لوں. تو وہ جب 20 لاکھ 30 لاکھ نکلواتا ہے تو پھر وہ جو ویب سائٹ ڈیولپر ہیں اسی طرح اس طرح کے نہ جانے کتنے ہی بندے جب وہ نکلوانا پیسہ شروع کر دیتے ہیں نا، تب ویب سائٹ جو بنانے والا ہے اس کو خطرہ پڑ جاتا ہے کہ یار اب تو اماؤنٹیں نکل رہی ہیں. اور جب آگے پھر تعداد کم ہو جاتی ہے، جب نئے انویسٹر کم آنا شروع ہو جاتے ہیں، تب کیا ہوتا ہے کہ یہ جو ویب سائٹیں ہیں یہ بھاگ جاتی ہیں اور لوگوں کا بہت ہی زیادہ جمع کیا گیا پیسہ جو ہوتا ہے وہ سارے کا سارا ضائع ہو جاتا ہے. پھر وہی مثالیں ہمارے سامنے ہی ہیں، وہ تو کئی مثالیں ہیں کہ چڑیاں چگ گئی کھیت وغیرہ وغیرہ، یہ تو اب مثالیں بھی پرانی ہو چکی ہیں. تو بیسیکلی بات یہ ہے کہ یہ سارے کا سارا سکیم ہوتا ہے، پونزی سکیم ہوتا ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی حقانیت نہیں ہوتی. یہ جو بتائے جاتے ہیں نا کہ یہ جی فلاں ان کا آفس ہے، فلاں آفس ہے، فلاں آفس ہے، یہ سب ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور ہے. یہ کچھ بھی ان میں حقانیت نہیں ہوتی. آفس کیا ہے، پوسٹر لگاؤ آفس بن جاتا ہے. وہ اپنا چیئر لگا دو، ایک پوسٹر لگا دو اسکیل اے آئی کا، غبارے شبارے لگا دو، بس آفس جی بن گیا. اب تو یہ بھاگے گی نہیں، لیکن یہ بھاگ جائیں گی. یہ ایک چند دنوں کی مہمان ہوتی ہیں ویب سائٹیں، یہ بھاگ جاتی ہیں. یہ پونزی اسکیم ہوتا ہی یہ ہے کہ شروع میں بس آپ کو دھوکہ دینا ہے، دجل دینا ہے، اور پھر کیا ہوتا ہے کہ یہ جو سارے کا سارا یہ جو پیسہ ہوتا ہے نا، یہ جو حرام کا کمایا ہوا پیسہ ہوتا ہے، نہ جانے کتنے ہی لوگوں کی جو جمع پونجیاں ہوتی ہیں ان کے پاس یہ جو جمع ہو جاتی ہیں، اس کو لے کر یہ ایک بڑا سا گٹھا بنا کے فرار ہو جاتی ہیں. تو اس کے بعد لوگ دیکھتے ہیں یار مجھے تو اس بندے نے کہا تھا، میں اس بندے کی باتوں میں کیوں آ گیا، کیوں پھنس گیا، کیوں ہوا، فلاں ہوا، یہ ہوا، ڈھمکاں ہوا. پھر اس طرح کی باتیں ہی بنتی رہتی ہیں اور کچھ حاصل نہیں ہوتا. تو ایسی ویب سائٹیں جو ہوتی ہیں ان سے ہمیشہ آپ نے دور ہی رہنا ہے. اور جو دھوکہ دیتا ہے وہ رسول اللہ کا امتی کہلانے کے لائق نہیں ہوتا. اور یہ میں نے پچھلی اپنی ویڈیو میں بہت ہی ڈیٹیل کے ساتھ وضاحت کے ساتھ بات بیان کی ہے، لیکن کچھ عقل کے اندھوں کو سمجھ نہیں آئی. ان عقل کے اندھوں کو الٹا نظر آتا ہے، لیلا نظر آتا ہے، مجنون نظر آتی ہے. تو خیر بات یہ ہے، ہٹ ٹٹا کر بات وہی آ جاتی ہے کہ یہ فراڈ ہوتا ہے. اس فراڈ کا نہ تو خود حصہ بنے، نہ ہی اس دھوکے کا خود حصہ بنے، اور نہ ہی کسی اور کو اس دھوکے میں شامل ہونے کے لیے دعوت دیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میں ہوں آپ کا دوست رائے اکمل صدیق. اب خیر میرا ایک اور بھی چینل ہے، میں ان پر بیسیکلی کام شام کرتا رہتا ہوں، تو اس لیے مجھے اس پر میں کوئی جب اس طرح کی چیز دیکھتا ہوں تو اس پر میں ویڈیو اپنی بنا دیتا ہوں. اور کبھی کبھار میرا ایک بھانجا ہے بیسیکلی وہ اس پر ویڈیوز وغیرہ بنا دیتا ہے. ادروائز یہ ہے کہ انشاءاللہ اس پر میں ابھی پراپر کام کرنا شروع کر دوں گا. تو بیسیکلی میں آپ کو جیسا کہ بتا چکا ہوں کہ میرے اور بھی کچھ چینل ہیں، ان پر میں کام شروع کر رہا ہوں. تو انشاءاللہ اس طرح کے جو بھی کوئی اسکیم ہوگا اس پہ میں آپ کو دیکھیے میں آپ کو دیتا ہوں پیور خبر، حقیقی خبر. اور آج میں بڑی کھل کے بات کر رہا ہوں، وضاحت کے ساتھ بات کر رہا ہوں. تو جو حقیقی بات ہوتی ہے اس کو ہی بیان کرنا چاہیے، نہ کہ فضولیات، مطلب وہ چیز جس سے کچھ حاصل ہی نہیں ہوتا تو اس کو بیان ہی نہیں کرنا چاہیے. کیونکہ اس سے آپ کا بھی نقصان ہے، ان لوگوں کا بھی نقصان ہے جو کہ آپ کی بات سن کے اس پہ عمل پیرا ہو رہے ہوتے ہیں. اب میں مثال کے طور پر کسی دھوکے کی طرف آپ کو دعوت دوں کہ یار آپ اس کا حصہ بنے، تو میں تو اپنے ایمان سے خارج ہو رہا ہوں نا، تو میں کیوں یار دھوکہ دوں. تو لوگوں میں آج کل ایمان شیمان رہا کوئی نہیں نا، وہ بس کہتے ہیں جہاں سے فائدہ ملتا ہے وہیں سے فائدہ حاصل کرو، اپنا کام بنتا بھاڑ میں جائے جنتا. تو ایسا ویسا نہیں ہے. انشاءاللہ میں الرٹ کرتا رہوں گا. تو مجھے دیجیے اجازت، میں ملوں گا اب انشاءاللہ پراپرلی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.